बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन किराम, तबूक के मकाम पर हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने लश्कर के साथ रौनक अफरोज़ थे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने कस्तन दुनिया का ईसाई शहंशाह हरकुलिस अपने लश्कर के साथ खीमाजन था। मुसलमानों के साथ जंग की इब्तिदा करने से पहले हरकुलिस अपने कुछ मुखबर मुसलमानों की लश्कर की तरफ रवाना किए और उन्हें यह हिदायत की कि मुसलमानों के लश्कर के मुतालिक इत्तलात उसे फराम करे। हरकुलिस के ये मुखबर जब हरकुलिस के पास वापस आए तो उन्होंने उसे ये बताया कि मुसलमानों के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सदका नहीं लेते, हाँ मगर हदिया ज़रूर कबूल फरमा लेते हैं। एले लश्कर बड़े रोब व दाब के साथ खीमाजन है और इस्लाम के लिए हर वक्त अपनी जान कुर्बान करने के लिए तैयार रहते हैं। ये इत्तलात सुनते ही ईसाइयों के शहंशाह के रोंगटे खड़े हो गए। मोरखीन लिखते हैं कि इसके होश व हवास गुम हो गए थे और वो मुसलमानों से मुकाबला किए बगैर ही अपने लश्कर को लेकर वापस चला गया। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 20 रोज़ तक तबूक के मकाम पर क़याम किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस दौरान एक मस्जिद भी तामीर करवाई और आसपास के इलाकों में तबलीग के इस्लाम के लिए कुछ हज़रात को रवाना किया। इस तबलीग के असरात से बहुत से अरब सरदारों ने जो रोमनों के महतेत थे मुसलमानों की अतात कबूल कर ली थी। जिन ईसाई हुक्मरानों ने आपकी अतात कबूल की उनमें एला का हाकिम यूहन्ना भी शामिल था। ये बज़ात खुद हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ और जजिया देकर आपसे मुआहदा कर लिया। इसके अलावा जर्जा और अजरा के ईसाई भी मुसलमानों की अमान में आ गए थे। तबूक के मकाम पर 20 दिन क़याम करने के बाद हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने लश्कर के साथ मदीने की तरफ रवाना हुए। रास्ते में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने एक अजीम सुपा सालार और आलिम इस्लाम के नायाब फर्जंद को दोमता अल जदल किले की तरफ रवाना किया। ये किला मदीना और दमश्क के दरमियान एक पहाड़ी इलाके पर वाक़ था और उस वक्त इसका हाकिम एक शख्स अकीदर बिन अब्दुल मालिक था। वो रोमनों का हलीफ था। मुसलमानों के वो अजीम सुपा सालार जब अपने 400 हमराइयों के साथ अकीदर किले की तरफ रवाना होने लगे तब हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें ये नसीहत फरमाई, देखो अकीदर बिन अब्दुल मालिक नील गाहे का शिकार करने का बड़ा शौकीन है। जिस वक्त तुम उसके पास जाओगे तो वो नील गाहे का शिकार कर रहा होगा, लिहाजा तुम लोग उसे ज़िंदा गिरफ्तार करके मेरे पास ले आना। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये फरमान सुनकर वो सुपा सालार अल जदल किले की तरफ रवाना हो गया। जब वो अकीदर किले के करीब पहुँचे तो रात हो चुकी थी और किले का दरवाज़ा भी बंद था। वहाँ पहुंचकर इन सुपा सालारों को पता चला कि अकीदर बिन अब्दुल मालिक इस वक्त अपनी बीवी रुबाब के पास बैठा शराब पी रहा था। इन उसी ही लम्हा वहाँ पर एक पहाड़ी गाय यानी कि नील गाय नमूदार हुई और वो किले के दरवाजे पर टक्कर मारने लगी थी। किले के अंदर अकीदर बिन अब्दुल मालिक और उसकी बीवी रुबाब दोनों बैठे हुए थे कि रबाब ने नील गाय को किले के दरवाजे पर टक्कर मारते हुए देखा। लिहाजा उसने इसकी इतला अपने शोहर को दी। रात का वक्त था और दूर दूर तक चांदनी फैली हुई थी। अकीदर अपने एक भाई हसन और दूसरे साथियों के साथ किले से बाहर निकला और इरादा किया कि वो उस नील गाय का शिकार करेगा। वो अपने भाई और दूसरे खिदमतगारों और खुदाम के साथ शिकार करने के लिए किले से बाहर निकला ही था कि मुसलमानों के वो सालार जिन्हें हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें गिरफ्तार करने के लिए भेजा था उस पर हमलावर हो गए और उसे पकड़कर उसकी मशकें कस दी। इस मौके पर अकीदर के भाई हसन और दीगर हमनवाओं ने मुसलमानों के उस सुपा सालार के ऊपर हमला किया, जिसके नतीजे में मुसलमानों के उस सुपा सालार ने भी जवाबी कार्रवाई करते हुए उनके ऊपर हमला कर दिया और नतीजा ये निकला कि अल जदल के हुक्मरान अकीदर का भाई हसन इस टकराव के नतीजे में मारा गया और उसके बाकी साथी अपनी जान बचाकर भाग निकले। इस मुसलमान सुपा सालार ने अकीदर को जिंदा गिरफ्तार करके हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पेश किया। उस मौके पर हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अज़राए करम अकीदर को अमान दी और अहदनामा लिखकर जजिया मुकर्रर फरमाया और उसके किले पर हाकिम की हैसियत से उसे बरकरार रखा। मुसलमानों के ये सुपा सालार जो अल जदल के हुक्मरान अकीदर पर हमलावर हुए और उन्हें नील गाय के शिकार करते हुए इसे गिरफ्तार किया, ये हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हा थे। आपका पूरा नाम अबू सुलेमान खालिद बिन वलीद है।
حضرت خالد بن ولید کا سلسلہ نسب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی 7ویں پشت میں جا کر ایک شخص مروہ سے مل جاتا اور اسی شخص پر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کا سلسلہ نسب بھی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ملتا تھا۔ آپ کی والدہ لبابہ صغرا ام المومنین حضرت میمونہ کی حقیقی ہمشیرہ تھی۔ اس طرح سے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت خالد بن ولید کے حقیقی خالو تھے اور خاندان نبوت سے یہ آپ کا دوسرا قریبی رشتہ تھا۔ جنگجو یانا اوصاف و علم و فضل اور اچھائی کی کثرت کے باعث بنو مخزوم قریش میں خاص درجہ رکھتے تھے اور بنو ہاشم کے بعد اسی قبیلے کی اہمیت دی جاتی تھی۔ زمانہ جاہلیت کی رسم کے مطابق قریش کے تمام شاخوں کے ذمہ کوئی نہ کوئی فوجی خدمت لگائی جاتی تھی۔ جنگ کے دوران اس خدمت کا پورا کرنا فرض خیال کیا جاتا تھا۔ اس لحاظ سے بنو مخزوم کے ذمہ لڑائی کے دنوں لشکر کے گھوڑے مہیا کرنا اور لشکریوں کے آرام اور سامان جنگ کو اکٹھا کرنے کے لیے خیمے بھی نصب کرنا تھا۔ حضرت خالد رضی اللہ تعالی عنہ کے والد ماجد عبد الشمس الولید بن المغیرہ المخزومی مکہ کے انتہائی متمول اور با اثر شخص سمجھے جاتے تھے۔ مکہ سے طائف تک آپ کے باغات پھیلے ہوئے تھے۔ ان کے مال و دولت کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ ایک سال آپ تنہا خانہ کعبہ کا غلاف بنواتے تھے اور دوسرے سال تمام قریش مل کر خانہ کعبہ کا غلاف بنواتے تھے۔ حج کے ایام میں منہ کے مقام پر حاجیوں کو ایک وقت کا کھانا بھی وہ کھلایا کرتے تھے۔ حضرت خالد کے والد ماجد ولید اسلام کے سخت مخالف تھے۔ وہ آخری سانس تک مسلمانوں کو تکلیف پہنچانے میں پیش رہے تھے۔ حضرت خالد بن ولید کے 6 بھائی اور 2 بہنیں تھیں۔ بھائیوں میں ہشام اور ولید نے اسلام قبول کر لیا تھا۔ باقی چار بھائیوں کا خاتمہ حالت کفر میں ہوا تھا۔ بہنوں میں سے ایک کی شادی حضرت سنوان بن امیہ کے ساتھ ہوئی تھی اور دوسری کی شادی حارث بن ہشام کے چچا زاد بھائی سے ہوئی تھی۔ حضرت خالد بن ولید بھی اپنے والد کی طرح اسلام لانے سے پہلے اسلام کے شدید مخالف تھے۔ مسلمانوں کے خلاف زبانی نہیں بلکہ عملی کارروائیوں میں بھی بڑھ چڑھ کر حصہ لیا کرتے تھے، بلکہ اوروں کی نسبت بھی کارروائیوں میں ان کا حصہ زیادہ ہوا کرتا تھا۔ غزوہ احد میں مسلمانوں نے جو نقصان اٹھایا اس کی سب سے بڑی وجہ حضرت خالد بن ولید کی جنگی فراست و بہادری بھی تھی۔ اس غزوہ میں مسلمانوں نے جبل احد کو پشت پر رکھ کر صف آرائی کی تھی۔ اس پہاڑ پر ایک درہ تھا جسے عبور کر کے دشمن مسلمانوں کے عقب پر حملہ کر سکتا تھا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس خطرے سے واقف تھے، چنانچہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے عبداللہ بن زبیر کو 50 تیر اندازوں کے ساتھ وہاں پر تعین کر دیا تھا اور تاکید فرمائی تھی کہ لڑائی کا کچھ بھی نتیجہ نکلے تم لوگوں نے اس جگہ کو نہیں چھوڑنا۔ خالد بن ولید غزوہ احد میں مشرکین قریش کے دستوں کی قیادت کر رہے تھے۔ انہوں نے کئی بار اس درے کی طرف سے مسلمانوں پر حملہ آور ہونے کی کوشش کی، لیکن تیر اندازوں کے اس دستے کی وجہ سے اسے ہر مرتبہ ناکام لوٹنا پڑا۔ بعد میں جب مشرکین کے پاؤں اکھڑ گئے، انہیں شکست ہوئی تو مسلمان مال غنیمت جمع کرنے میں مشغول ہو گئے تھے اور درے کی حفاظت کرنے والے تیر اندازوں نے بھی اپنی جگہ چھوڑ دی۔ باوجود اس کے کہ مکہ کے نہمو اور بہادر اور آزمودہ سالار میدان چھوڑ کر بھاگ چکے تھے، لیکن نو عمر خالد بن ولید نے ہمت نہ ہاری۔ ان کے ساتھی بھی میدان جنگ سے فرار ہو رہے تھے، لیکن انہوں نے جبل احد کے درے کو غیر محفوظ پاتے ہی ایک دفعہ پھر پلٹ کر مسلمانوں کے اوپر حملہ کر دیا۔ یہ حملہ کیونکہ مسلمانوں کی توقع سے بالکل ہی مخالف تھا، ان کی صفوں میں افراتفری پھیل گئی، یہاں تک کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس بھی خطرے میں پڑ گئی۔ اگرچہ حضرت خالد کی یہ کامیابی عارضی ثابت ہوئی اور مسلمان سنبھل کر دوبارہ سے کفار پر حملہ آور ہوئے اور انہیں بھگا دیا، لیکن جہاں ان کی دور اندیشی، عسکری تدابری اور دلیری کا تعلق ہے، ان کے بڑے سے بڑے مخالف کو بھی ماننا پڑتا ہے کہ شکست خوردہ لشکر کے سپاہیوں کو اکٹھا کر کے فاتح مسلمانوں پر عقب سے حملہ کر دینا ایک بہت بڑا عسکری کارنامہ تھا۔ جنگ احد سے صلح حدیبیہ تک حضرت خالد بن ولید ہر وقت مسلمانوں کو نقصان پہنچانے کی فکر میں لگے رہتے تھے اور اس کام میں ابو جہل اور عمر بن اساس بھی ان کے ساتھی ہوا کرتے تھے۔ سن 60 ہجری میں جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم عمرے کے لیے مکہ کی طرف روانہ ہوئے تو کفار کو یہ خیال گزرا کہ مسلمان مکہ پر قبضہ کرنے کے لیے آ رہے ہیں، چنانچہ انہوں نے خالد بن ولید کو 200 سواروں کے ساتھ مسلمانوں کی نقل و حرکت دیکھنے کے لیے بھیجا اور خود جنگ کی تیاری کرنے لگے۔
मुसलमानों का काफिला हुदैबिया के मकाम पर आकर ठहर गया। जब हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मालूम हुआ कि कुफार लड़ाई की तैयारियां कर रहे हैं तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पैगाम भेजा कि मैं उम्रे के लिए आया हूँ, लड़ाई करना मेरा मकसद नहीं है। खालिद बिन वलीद और आपके साथियों ने अपनी तरफ से पूरी कोशिश की कि किसी न किसी तरह से मुसलमानों से उलझ पड़े, लेकिन हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तदब्बुर और अमन पसंदी उनके इन इरादों पर गालिब आई और कुफार के साथ मुसलमानों की सुलह तय हो गई। इस सुलह से मुसलमानों के लिए कामयाबी का दरवाज़ा खुल गया। कुफार के लिए शिकस्त और ज़िल्लत का आगाज़ हो चुका था। खालिद बिन वलीद और उनके साथियों को ये सुलह बड़ी नागवार गुजरी थी और उन्हें ये महसूस होने लगा था कि कोई दिन ऐसा भी आएगा कि सारे अरब पर तौहीद का झंडा लहराने लगेगा। चुनांचे इन हालात को देखते हुए इनके साथी उमर बिन अस्सास दिलबरदाश्ता होकर हबशा की तरफ चले गए। उन्होंने खालिद बिन वलीद को भी अपने साथ ले जाना चाहा, लेकिन खालिद ने इसी में ही मुसलत जाने कि वो मक्का में बैठकर हालात का जायज़ा ले। मक्का में क़याम के दौरान ही आपके दिल में इस्लाम से मोहब्बत की इब्तिदा हो गई थी। इस मोहब्बत की इब्तिदा सुलह हुदैबिया से पहले ही हो चुकी थी। वो अयाम थे जब हज़रत खालिद बिन वलीद मुसलमानों की नकल व हरकत को मालूम करने के लिए गश्त लगाया करते थे। हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु खुद फरमाते हैं कि जब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐनान के मकाम पर क़याम फरमा थे तो मैंने देखा कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज अदा कर रहे थे। मैंने हर चंद कोशिश की कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा को नुकसान पहुंचाऊं, लेकिन मेरी कोई भी कोशिश कामयाब ना हुई। उस वक्त मेरे दिल में ये अलार्म हुआ कि खुदा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हाफिज व नासुर है और हम चाहे कितनी भी कोशिश करें इनके ऊपर गालिब नहीं आ सकते। इस तरह पहली बार इस्लाम की सदाकत हज़रत खालिद बिन वलीद पर जाहिर हुई। अपने दोस्तों के मुताबिक कुदरत ने खालिद बिन वलीद को जहाँ बेमिसाल बहादुरी और शेरोज़ी बख्शी हुई थी, वहीं सच्चाई कबूल करने की पायान सलाहियत भी अता की थी। हज़रत खालिद बिन वलीद के एक भाई पहले ही इस्लाम कबूल कर चुके थे। उन्होंने हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास मदीना में ही रिहाइश इख्तियार कर ली थी। उन्होंने हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कहने पर अपने भाई खालिद बिन वलीद को ख़त लिखा और इस्लाम कबूल करने की दावत दी। हज़रत खालिद बिन वलीद खुद फरमाते हैं कि इस खत ने गोया मेरे दिल में आग बरसा कर रख दी थी। भाई का खत देखते ही मेरी हालत ऐसी हो गई जैसे सूखे में किसी ने आग लगा दी हो। मेरी ज़बान पर बेइख्तियार कलमा तौहीद जारी हो गया था और जी चाह रहा था कि पर लगाकर उड़कर हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हो जाऊं और अपना तन मन धन सब कुछ हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कुर्बान कर दूं। चुनाचे उसी वालियाना अंदाज में हज़रत खालिद बिन वलीद अपने एक साथी ओस्मान बिन तलहा के साथ मक्का से मदीना की तरफ रवाना हुआ ताकि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर होकर इस्लाम कबूल कर लें। रास्ते में इन दोनों की मुलाकात उमर बिन आस से हुई, जो कि हबशा से इस्लाम कबूल करने के लिए हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में आ रहे थे। इस तरह से तीनों साहिब हैसियत और आलम इस्लाम के नामवर अजीम सपा सालार बनने वाले हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए और इस्लाम को कबूल फरमाया। हज़रत खालिद बिन वलीद के इस्लाम लाने के मुतालिक एक रवायत ये भी है कि जब अल्लाह ताला ने उनके दिल में इस्लाम की रग़बत डाल दी थी तो आपने खुदा की तरफ से नाजिल होने वाले कुरान पर गौर किया और एक मरतबा कुरैश के मजमे में खड़े होकर कहने लगे, हर साहिब अकल और जी शऊर के लिए अब ये अमर वाज़े हो चुका है कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना साहिर है और ना शाहिर है। इनका कलाम रब्बुल आलमीन की तरफ से है। बस अब हर फर्द के ऊपर इनका इत्तबा वाजिब हो चुका है। इनके इन अल्फाज के जवाब में अकरमा बिन अबू जहल, जिन्होंने इनके बाद इस्लाम को कबूल किया था, घबरा उठे और कहने लगे, ए खालिद, क्या तू मर्तद हो गया है? हज़रत खालिद बिन वलीद ने फरमाया कि मैं मर्तद नहीं बल्कि मुसलमान होकर दीन हक में दाखिल हो गया हूँ। तब अकरमा बिन अबू जहल कहने लगे कि वल्लाह तेरे बजज तेरे अलावा कोई नहीं है जो ऐसी बात ज़बान पर लाए। हालांकि जंग बदर में हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तेरे बाप के मर्तबा और आबरू को ख़त्म किया और तेरे चचाजाद भाई को कत्ल किया। वल्लाह मैं तुझसा नहीं जो इस्लाम लाहूँ और ऐसी बातें करने लगूं। ए खालिद, क्या तुझे मालूम नहीं है कि तेरी कौम कुरैश मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बरसरे पेकार है? जवाब में हज़रत खालिद बिन वलीद ने फरमाया कि ये सब जाहिलियत और बातनी काम है। जब तक मुझ पर इस्लाम की हकानियत मुनकशफ नहीं हुई थी, मैं भी तुम लोगों के साथ था।
لیکن اب جبکہ مجھ پر حق ثابت ہو چکا ہے اور سچے دل سے مسلمان ہو چکا ہوں۔ بعد ازاں حضرت خالد بن ولید حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں اپنے ساتھیوں کے ساتھ حاضر ہوئے اور اسلام کو قبول کیا۔ بہرحال اسلام کو قبول کرنے کے بعد اسلام کے حق میں حضرت خالد بن ولید نے جس غزوہ میں حصہ لیا تھا وہ موتا تھا۔ یہ پہلا غزوہ تھا جس میں حضرت خالد بن ولید اسلام لانے کے بعد شریک ہوئے اور آپ ہی کے ہاتھوں مسلمانوں کو فتح نصیب ہوئی۔ دراصل واقعہ کچھ یوں ہے کہ بصرہ کے حکمران شرجیل کی طرف سے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے ایک قاصد کو خط دے کر بھیجا۔ قاصد کا نام حارث بن عمیر تھا۔ دنیا بھر میں قاصد کی عزت، سفیر کا احترام اور اس کی جان کی حفاظت فرض سمجھی جاتی ہے، لیکن اپنی طاقت کے ضم میں بصرہ کے حاکم شرجیل نے حضرت حارث کو نہایت ہی بے دردی سے شہید کر دیا۔ جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے قاصد کی شہادت کی خبر سنی تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو سخت صدمہ ہوا۔ کچھ عرصہ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہودیوں کی سازشوں کو دبانے میں مصروف رہے، لیکن جو ہی اس طرف سے اطمینان ہوا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے 3000 مسلمانوں کا لشکر تیار کیا اور بصرہ کے والی شرجیل سے حضرت حارث بن عمیر کا قصاص لینے کے لیے روانہ کر دیا۔ لشکر کی امامت حضرت زید بن حارث کے سپرد ہوئی۔ روانگی سے قبل حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہدایت فرمائی کہ اگر زید بن حارث شہید ہو جائے تو جعفر بن ابو طالب لشکر کے سربراہ ہوں گے، اور اگر جعفر بن ابو طالب بھی شہید ہو جائے تو عبداللہ بن رواحہ امیر لشکر ہوں گے، اور اگر وہ بھی جنگ میں شہید ہو جائے تو آپ کو میری طرف سے اجازت ہے کہ آپس میں مشورہ کرنے کے بعد جو چاہے جس کو چاہے اپنا سالار مقرر کر لیں۔ موتا سرزمین شام کا ایک چھوٹا سا قصبہ تھا۔ جب یہ لشکر موتا پہنچا تو بصرہ کے حاکم شرجیل نے مسلمانوں کی لشکر کا احوال معلوم کرنے کے لیے اپنے بھائی سدوس کو 250 سپاہیوں کے ساتھ موتا کی طرف روانہ کیا۔ مشرکین کا یہ گروہ مسلمانوں کی بے خبری میں پہنچا اور جنگ شروع ہو گئی۔ چنانچہ سدوس مارا گیا۔ شرجیل اپنے بھائی سدوس کے قتل کی خبر سن کر خوفزدہ ہو گیا اور ایک قلعے میں پناہ لے لی۔ وہاں سے اپنے ایک اور بھائی کو کیسر روم کی طرف روانہ کیا اور اسے مسلمانوں کے خلاف مدد لی۔ چنانچہ رومنوں کے کیسر ہرکولس نے 1 لاکھ کا لشکر مسلمانوں کا مقابلہ کرنے کے لیے بھیج دیا۔ بعض مورخین نے یہ بھی کہا ہے کہ ہرکولس کی لشکر کی تعداد 1 لاکھ سے بھی زائد تھی۔ جب اس لشکر کی خبر مسلمانوں کو ہوئی تو انہیں تشویش ہوئی اور بعض لوگوں نے مشورہ دیا کہ اس صورتحال سے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو آگاہ کر دینا چاہیے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم چاہے ہمیں واپسی کا حکم دے یا پھر لڑائی کا، اس کے اوپر عمل ہوگا۔ چنانچہ اس موقع پر عبداللہ بن رواحہ نے لوگوں کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ جس چیز یعنی کہ شہادت سے تم ڈرتے ہو اس کے لیے تم اپنا وطن چھوڑ کر یہاں آئے ہو، اور مسلمانوں کو کبھی بھی لشکر کی کثرت نے فتح مند نہیں کیا۔ بدر کی لڑائی میں ہم بہت کم تھے اور دشمن کی تعداد بہت زیادہ تھی۔ ہمارے پاس بے سر و سامانی کی وجہ سے صرف 2 گھوڑے تھے، لیکن پھر بھی خدا نے کفار پر جو ہر قسم کے جنگی ساز و سامان سے لیس تھے ہم کو فتح عطا کی۔ اس وقت ہماری مہم کی تکمیل صرف 2 صورتوں میں ہی ہو سکتی ہے، یا تو ہمیں فتح حاصل ہوگی یا پھر شہادت نصیب ہوگی۔ اس صورت میں ہم جنت میں اپنے دوستوں سے ملاقات کریں گے اور ہر صورت میں ہم خداوند قدوس کی رضامندی حاصل کریں گے۔ عبداللہ بن رواحہ کے ان الفاظ کے جواب میں سارے صحابہ نے تائید کی۔ چنانچہ مشرکین کا مقابلہ کرنے کے لیے مسلمانوں نے اپنی صفیں درست کرنا شروع کر دی۔ زید بن حارث مسلمانوں کی لشکر کی قیادت کر رہے تھے۔ جنگ کے دوران وہ شہید ہو گئے۔ آپ کی شہادت کے بعد حضرت جعفر بن ابی طالب نے امارت سنبھالی۔ کفار سے لڑتے ہوئے آپ کا گھوڑا زخمی ہوا اور آپ گھوڑے سے گر پڑے اور اس جنگ میں آپ بھی شہید ہو گئے۔ اس کے بعد حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ہدایت کے مطابق عبداللہ بن رواحہ کو لشکر کا امیر مقرر کیا اور کفار سے مقابلہ کرتے ہوئے وہ بھی شہید ہو گئے۔ مسلمانوں کے ان سالاروں کے شہید ہو جانے کی وجہ سے کفار کی ہمت اور بھی بڑھ گئی تھی۔ جب عبداللہ بن رواحہ شہید ہوئے تب ایک صحابی ثابت بن اکرم نے لشکر اسلام کا علم سنبھالا اور مسلمانوں کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ تم لوگ کسی ایک شخص کو اپنا امیر بنانے پر متفق ہو جاؤ۔ میں نے اسلام کے علم کو سنبھالنے میں بلا اجازت جرأت کر کے ایک نیک کام کیا ہے، لیکن میں کسی کا حق غصب کرنا نہیں چاہتا۔ جواب میں لشکریوں نے بلند آواز میں کہا کہ ہم تمہارے امیر بننے پر راضی ہیں۔ اس بات پر ثابت بن اکرم کہنے لگے کہ میں اس کام کی صلاحیت نہیں رکھتا، تم لوگ خالد بن ولید کو اپنا امیر بنانے پر متفق ہو جاؤ۔ چنانچہ مسلمانوں نے اس بات سے راہ اتفاق کیا اور
और हज़रत खालिद बिन वलीद को पहली बार मुसलमानों की लश्कर की कमांदारी का शर्फ हासिल हुआ। हज़रत खालिद बिन वलीद ने आगे बढ़कर साबित बिन अकरम से अलम ले लिया। इस्लामी को लेते हुए साबित बिन अकरम से कहा कि तुम उम्र में भी मुझसे बड़े हो और मर्तबे में भी मुझसे बड़े हो, क्योंकि तुम असहाबे बदर हो। लेकिन हज़रत साबित बिन अकरम ने फरमाया कि ये सब कुछ सही है, मगर जंग में महारत व शुजात और मर्दानगी तुम्हारा ही हिस्सा है। फिलहाल वाक़या मैंने ये अलम तुम्हें ही देने के लिए उठाया था। हज़रत खालिद बिन वलीद जब अपने लश्कर के अमीर हुए तो मुसलमान खौफज़दा होकर भाग रहे थे। ये हालत देखकर हज़रत खालिद रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के इशारे पर एक मुसलमान लश्करी ने भागते हुए मुसलमानों को पुकार कर कहा कि मुसलमानों, मैं तुमसे पूछता हूँ कि आकर मौत से भागकर कहाँ जा सकते हो? वो तुम्हें हर जगह आकर पकड़ेगी। क्यों न जहाद में मर्दों की तरह जान दे दें। ज़रा गौर करो, अल्लाह के रास्ते में जहाद करते हुए शहीद होना अच्छा है या बुज़दिलों की तरह भागते हुए पुश्तों पर दुश्मन के तीर खाना अच्छा है? ये सुनकर मुसलमान पलटे और संभले। फिर हज़रत खालिद बिन वलीद की सालारी में हैरत अंगेज़ फुर्ती और होशमंदी के साथ मुनज़्ज़म होकर आगे बढ़े और दुश्मन पर ज़ोरदार हमला कर दिया। यूँ रात हो गई और दोनों लश्कर अपने अपने पड़ाव की तरफ चले गए। अगले रोज़ खालिद बिन वलीद ने अपनी मर्जी और मंशा के मुताबिक लश्करों की सुफ़ों में काफ़ी तब्दीलियाँ की और लश्कर की सुफ़ों को इस तरह से फैलाया कि दूर तक लश्करियों को खड़ा किया। लश्कर की एक तरह से काया ही पलट गई। देखने वाला ये नहीं बता सकता था कि ये वही लश्कर है जो कल लड़ रहा था। मुशरिकीन ने जब लश्कर की इस तब्दीली को देखा तो वो खौफज़दा हो गए और वो ये समझे कि रात ही रात में शायद मुसलमानों को कोई मदद मिल गई ही है। इस ख्याल ने उनके ऊपर खौफ तारी कर दिया और इस तरह से वो मुकाबले की ताब ना ला सके और मैदान जंग से भाग निकले। और इस तरह से अल्लाह ताला ने कुफार के एक बहुत बड़े लश्कर के मुकाबले में हज़रत खालिद बिन वलीद को कामयाब व कामरान रखा और दुश्मनान इस्लाम को ज़िल्लत व शिकस्त से दो चार किया। ग़ज़वा मोता में हज़रत खालिद बिन वलीद जिस बहादुरी और तदब्बुर का मुजाहिरा किया, तारीख में इसकी मिसाल नहीं मिलती। एक तरफ 3000 मुसलमान और दूसरी तरफ लाखों की तादाद में कुफार थे, लेकिन हज़रत खालिद बिन वलीद के हुस्न तदाबीर ने अक़लियत को अक्सरियत में गालिब कर दिया और काफर खौफज़दा होकर मैदान जंग से भाग गए। इसी जंग मोता में कुफार के साथ जंग करते हुए हज़रत खालिद बिन वलीद के हाथ से 9 तलवारें टूटी थी और इस जंग में हज़रत खालिद बिन वलीद की बेहतरीन और बेमिसाल कारगुजारी को देखते हुए हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपको सैफुल्लाह यानी कि अल्लाह की तलवार का खिताब अता फरमाया। नाज़रीन इकराम, ये थी आज की छोटी सी वीडियो। उम्मीद करता हूँ आप भाइयों और बहनों को वीडियो पसंद आई होगी। अगर आप चाहते हैं कि मैं इस वीडियो का दूसरा पार्ट बनाऊँ तो कमेंट में अपनी राय का इज़हार ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना और अपने इस चैनल का बहुत सा ख्याल रखिएगा। जज़ाकल्लाह।